प्यारे दोस्तों, भाइयों और बहनों, मित्रों, प्यारों, खुदा के प्यारों, आज हम चिकन लेके आया हूँ मैं। आज हम जो है वो बनाएंगे वाइट कढ़ाई बनाएंगे। तो वाइट हांडी जो होती है उसमें बोनलेस चिकन होता है, और जो अपना वाइट हांडी है उसमें बोनलेस होएगा, और जो कढ़ाई होएगी उसमें आप वो डाल सकते हैं, बोनलेस भी डाल सकते हैं। ठीक है जी। इसको कढ़ाई साइज में कटवाया और लेके आया हूँ, और उसके बाद अभी हम इसको अच्छी तरह धो लेंगे ताकि जो ब्लड इसका और इसके जो फालतू लवाजमात होते हैं, फालतू जो इसके चिचड़े वगैरह होते हैं, उसको आप सारे उतार सकते हैं। उतार के अच्छी तरह धो लें। फिर उसके बाद दूसरा काम मैं बताता हूँ। हम इसको बनाएंगे वाइट कढ़ाई, लेकिन विद उसमें मलाई डालेंगे, मलाई और दूध करेंगे उसके साथ। ठीक है जी। और दूसरे स्टाइल में बनाते हैं लोग, उसमें अपना चीज़ें कम डालते हैं, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि हमने क्या क्या डालना है। ठीक है जी। इस तरह मुर्गी को पहले अच्छी तरह धो लेना। धोने के बाद आपने रखना है। फिर उसके बाद मैं आपको बताता हूँ दूसरा काम। ठीक है जी। ये देखिए जी, हमारी मुर्गी जो है हमने धो ली है, धो के रखी है यहाँ पे। ठीक है जी। अभी हम इसको कढ़ाई में डालेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताता हूँ हम इधर अब क्या क्या की कुछ तैयारी थोड़ी सी करेंगे वाइट कढ़ाई की। और यहाँ पे क्योंकि अक्सर लोग प्याज नहीं डालते, लेकिन हम इसमें आज डालने लगे हैं थोड़ा, ताकि इसमें ग्रेवी वगैरह और नान के जब आप साथ खाएंगे तो वाइट कढ़ाई जो है उसमें अच्छी तरह नान वगैरह के साथ, रोगनी नान के साथ तो बहुत अच्छी लगेगी, बहुत अच्छा उसके साथ टेस्ट होगा, ग्रेवी बन जाएगी। तो अक्सर वो ग्रेवी फिर कम होती है ना उसमें, जब आप बनाएंगे तो उसमें ग्रेवी कम होगी। लेकिन हम इसमें थोड़ा सा ग्रेवी को थोड़ा सा इजाफी बनाने के लिए आपको प्याज वगैरह साथ थोड़ा सा यूज़ कर लेना चाहिए, क्योंकि प्याज नुकसानदेह नहीं है उसमें। ज़रा अगर आप उसमें कौरमा टाइप बनाएं तो फिर भी आप प्याज डाल सकते हैं, लेकिन इसमें हम कढ़ाई से बना रहे थे वाइट कढ़ाई, और उसमें वाइट कढ़ाई बनाएंगे विद उसमें अब क्रीम डालेंगे और दूध डालेंगे साथ। और इस तरह पहले आपने इसके प्याज तैयार कर लेना है। ठीक है जी, तैयारी कर लेनी है, और कोशिश करें कि ये जो है बारीक बारीक प्याज काटें, ताकि ये मिक्सअप जो है अच्छी तरह हो जाए। ठीक है जी। क्योंकि इसमें वाइट कढ़ाई में जो होगा, हमने कोशिश करना है कि रेड चिली जो है इसमें नहीं आपने डाल। ये देखिए, ठीक है। थोड़ा सा इसको ऐसे अब जब चॉप कर लेंगे ना, थोड़ा थोड़ा ऐसे, हाँ, क्योंकि वैसे जो उसकी लंबाई में अगर आप काटेंगे तो फिर वो उसमें थोड़ा सा वो फ़र्क हो जाएगा, वो फिर आपसे सही तरह मिक्स नहीं होगा। आप पहले इधर थोड़ा सा इसको चॉप कर लें ताकि मिक्स हो जाएगा। ठीक है जी। हाँ, ये देखें, ठीक है। आपका प्याज तैयार हो गया। अब आपने एक कढ़ाई लेनी है, और कढ़ाई में जो आपका चिकन जो था आपने धोया हुआ उसको लेना है, और ये जो कचरा ये साथ साथ आपने साफ करते जाना है। ठीक है जी। यहाँ पे अब हम देखें, ये देखें, ये जो आपने चिकन धोया था
1 kg चिकन है, डाल दिया। ठीक है जी। अब इसके बीच में आपने जो आपने प्याज काटा है ना, ये मिक्स करना है इस तरह। ठीक है जी, ठीक हो गया। अब इसमें आपने टमाटर जो था उसको थोड़ा सा आप उसमें कर लिया करें, मैं आपको पहले ही बताया था, थोड़ा सा बॉयल कर लिया करें ताकि उसका जो होता है अपना सख्ती जो होती है वो ख़त्म हो जाए। ठीक है। मेरे पास 3 अदर टमाटर है। ठीक है, ये हमने ले आए। और इसके बाद आप इसमें देखें 1 जो है टीस्पून यानी 1.5 टीस्पून जो है आपने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है ये। ठीक है जी, थोड़ा सा ज़्यादा हो गया ताकि उसमें अच्छी तरह टेस्ट बन जाएगा। फिर उसके बाद आपने इसी के बीच में ही आपका जो ज़ीरा है, ठीक है, 1 चम्मच ज़ीरा यानी छोटा चम्मच टीस्पून ये डाल दिया जी। ठीक है जी। फिर अब इसके बाद आपने इसमें जो है ब्लैक पेपर डालनी है 1 टीस्पून, ये ले, ये 1 टीस्पून इसमें आपने ये डाल दी। ठीक है जी, ब्लैक पेपर, मिर्च। फिर उसके बाद आपने इसमें नमक डालना है और नमक भी आपने 1 चम्मच भर के डाल देना है। ठीक है जी। फिर बाद में कमी पेशी जो होती है उसको बाद में आप क्लियर करा करें। और इसमें गरम मसाला भी आधा चम्मच ये आपने डाल लिया। ठीक है, गरम मसाला। ठीक है। फिर उसके बाद इसमें आप रेड चिली नहीं इस्तेमाल होनी। ठीक है। और यहाँ पे जो आपका ये टमाटर था इसका ऊपर से ये छिलका उतार ले अच्छी तरह ये। ठीक है, ताकि ये छिलका जो फिर गलता नहीं है, आप पकाएंगे मगर वो गलेगा नहीं और नवाले में भी आएगा और सही पकेगा भी नहीं। और इसको आपने जो है ये देखें इसका जो पानी ये डाले बीच में। ठीक है, टमाटर का। और यहाँ पे ये देखें इसका छिलका उतर गया है। टमाटर को अच्छी तरह इसको काट ले ताकि ये मिक्स हो जाए बीच में। ठीक है, ये ठीक है ये। और आप कोशिश किया करें कि ख़ुद बनाने की और बाज़ारी खाने खाएं, मगर इतने ना खाएं कि बाद में आपकी मैदा नुकसान हो, मैदे में या आपके प्रॉब्लम हो। तो कोशिश किया करें जो बाज़ारी चीज़ें होती हैं घर में ट्राई किया करें, बनाया करें। ये देखें आपका ये टमाटर मैश हो गया। ठीक है जी, अब आपने डाल दिया। ठीक, टमाटर भी हो गया, अदरक लहसुन हो गया, प्याज हो गया। ठीक है, और इसमें थोड़ा सा दही भी डाल लें। ठीक है, लेकिन हम इसमें फ़िलहाल 1 कप जो है 1 कप पानी डालेंगे इसमें ताकि ये पक जाए सही तरह, गल जाए गोश्त। ये 1 कप पानी बस। ठीक है, फिर कमी पेशी बाद में देखेंगे। ये आपका तैयार हो गया जी। अब इसको 1 चम्मच लें। ठीक है, ये वाला फ़िलहाल इसको ऐसे आप मिक्स कर लें। ये मिक्स हो गया। ठीक है, ये मिक्स करके आपने ऐसे रख लिया। अब इसमें छोटी परात लें या ढक्कन लें, इस पे ऐसे लगा दें। दूसरा काम पे प्यारो, ये देखें खुदा के प्यारो, और आपको बताता हूँ। ये देखें अभी हम इसको जो है आग लगाएंगे
اس میں سارا کچھ آپ نے ڈال دیا، چکن وغیرہ، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، یہ ہے جی ہماری، ابھی لگا دیے اس پہ آگ، ٹھیک ہے۔ اب اس کو ہم نے تقریباً کوئی 25 منٹ تک اس کو پکنے دینا ہے، تاکہ گوشت وغیرہ سارا گل جائے، مرغی گل جائے۔ پھر اس کے بعد اس میں جو وائٹ، ہم جو ایک کڑھائی میں وائٹ اس کو کریں گے، اور وائٹ کا مطلب ہے کہ اس میں ریڈ چلی نہ ڈالو تو وائٹ وائٹ نظر آئے گا، اگر آپ ریڈ چلی ڈال دیں گے تو وہ پھر عام جیسے ہم کڑھائی بناتے ہیں ویسے بنے گی۔ لیکن دوسرا پروسیجر ابھی ہم دوسرا شروع کریں گے، یہاں تک ابھی ہم دیکھتے ہیں، اس کو پکنے دیتے ہیں، یہ پک جائے ذرا، ٹماٹر وغیرہ اور ساری جتنی بھی ہم نے پیاز ڈالا ہے، گوشت مرغی ڈالی ہے، وہ ذرا پک جائے، ٹھیک ہے جی۔ یہ ہماری آج وائٹ کڑھائی ہم بنائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو وائٹ ہانڈی جو ہے وہ بون لیس ہوتی ہے، ڈلتا اس میں بھی تقریباً چیزیں ایسے ہی ہیں، لیکن وہ بون لیس ہڈی ہوتی ہے، اس میں بریک بریک بوٹی ہوتی ہے۔ لیکن یہ ہم اپنے بچوں کے لیے، گھر کے لیے، اور کچھ دوست آ رہے ہیں ان کے لیے وائٹ کڑھائی کی فرمائش تھی، ان کے لیے آج بنا رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ خدا آپ کو رزق عطا فرمائے اور آپ کی مشکلیں حل کرے، اور ہر ایک کو رزق عطا فرمائے۔ سب کہیں میرے ساتھ آمین۔ جی ہمارے 20 منٹ، تقریباً 20 سے 25 منٹ ہو گئے ہیں، ہم اس کو دیکھتے ہیں کھول کے کیا اس کا بنا ہے۔ ہاں جی، دیکھیں ابھی بھی تھوڑا سا بیچ میں دیکھیں، ٹھیک ہے۔ ہاں جی، یہ دیکھیں، یہ ہمارا یہ صورتحال ہے، بالکل وائٹ اس کو رکھنا ہے، یہ ہلکا سا بیچ میں پانی ہے، دیکھیں، ٹھیک ہے۔ ایسے بیچ میں اس کا جو ٹماٹر تھا وہ بھی مکس ہو گیا تقریباً، اور جو پیاز تھا وہ بھی ہو گیا۔ ہم نے تھوڑا سا پیاز اس لیے ڈالا ہے، لوگ نہیں ڈالتے، لیکن ہم نے اپنے ٹیسٹ کے لیے، اپنے گھر کے لیے، اپنی مرضی سے، جیسے آپ کی مرضی ہو بنائیں، ٹھیک ہے نا۔ کبھی بھی یہ نہ سوچیں کہ جی یہ اس طرح تھا، یہ ایسے تھا، وہ تھا، نہیں، جو آپ کے دل کو اچھا لگتا ہے، جو آپ کو پسند ہے، آپ ضرور بنائیں اس کو، ٹھیک ہے جی۔ ابھی ہم دیکھیں کافی حد تک جو پانی تھا ہمارا وہ بھی خشک ہو گیا، اور جو ہمارا ٹماٹر تھا وہ بھی ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اور ابھی ہم یہاں پہ ایک جو یہ چمچ ہے یہ والا، اس کو فل بھر کے کوکنگ آئل ڈالیں گے، ٹھیک ہے جی۔ یہ تھوڑا سا وہ ڈال لیں تاکہ تھوڑی ساری، یہ بس ایک چمچ ہے یہ ڈال ہے، اوپر تھوڑا سا ہلکا سا ڈالنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس پہ ہم اس کو جو ہے اس کو بھونیں گے اچھی طرح اس آئل میں، بھوننے کے بعد پھر، ٹھیک ہے، یہ اس کی چمک بھی آ جائے گی، ٹھیک ہے۔ یہ اس کا پانی بھی خشک ہو جائے گا یہ سارا، ٹھیک ہے، اور ٹماٹر، ٹھیک ہے، یہ آپ کی وائٹ کڑھائی جو ہے بن جائے گی، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں کیسا لک ہے، کیسی خدا کی دین ہے، دیکھیں، خدا کا شکر ہو۔ یہ آپ نے وائٹ کڑھائی اسی طرح بنانی ہے، دیکھیں اب اس میں گھی ڈال دیا، کیسے چمک آنی شروع۔ اب اس کو ہم نے 15 منٹ، تقریباً 10 سے 15 منٹ جو ہے نا اچھی طرح بنائی کرنی ہے، اچھی طرح اس کو براؤن کرنا ہے، تاکہ جو اس کی کمی پیشی ہے تھوڑی وہ بھی دور ہو جائے، اس کی جو چکن کی اور جو پیاز ٹماٹر یہ وہ ساری چیزیں جتنی بھی ہیں مکس ہو جائے، ٹھیک ہے۔ اس میں ہم نے لائٹ سا مسالہ رکھا ہے، ٹھیک ہے، اور تیز بھی آپ کر سکتے ہیں جیسے کھانے کے مطابق، کیونکہ بچوں کو بھی دیکھیں، بچوں کا بھی دیکھا کریں، خیال رکھا کریں کہ بچے کیا پسند کرتے ہیں، اور بڑوں کا بھی اور بزرگوں کا بھی۔
ٹھیک ہے جی، ہمیں سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے، سب کے لیے کھانا ایسا بنائیں کہ جو سب کھا سکیں، بزرگ بھی کھا سکیں اور آپ کے جو بھی ہے گھر والے سارے۔ اور یہ دیکھیں، ٹھیک ہے جی، یہ دیکھیں کیسے لوگ آ گئی، خدا کا شکر کر کے دیکھیں۔ اب یہ گھی چھوڑ رہا ہے، ہم نے اس کو بونا ہے اور یہ گھی چھوڑتا جا رہا ہے ساتھ ساتھ، ٹھیک ہے، کیونکہ صحیح بنائی ہو رہی ہے نا اس کی، صحیح بونا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے، زبردست ہو گیا، ٹھیک ہے، چکن ہمارا تقریباً گل گیا۔ ہاں جی، یہ دیکھیں جی لوگ، ہمارا بھونا گیا صحیح طرح، اس کو بھوننا ہے گھی میں، ٹھیک ہے، وہ ہمارا جو پیاز تھا، ٹماٹر تھا، وہ سب کچھ مکس ہو گیا بیچ میں، ٹھیک ہے، کیونکہ دوسرے طریقوں سے بھی بناتے ہیں لوگ، لیکن میں نے جو آج طریقے سے آپ کو بنا کے دکھا رہا ہوں، آپ اس کو دیکھیں۔ اور ابھی یہ دیکھیں بالکل گھی علیحدہ ہو گیا، ایک بار اس کی بنائی ہو گئی اچھی طرح، ٹھیک ہے جی، ہاں جی، نمک بھی ٹھیک ہے، اور کالی مرچ ہم تھوڑی سی ڈالیں گے، کم لگ رہی مجھے، لیکن بعد میں جب آپ جیسے بھونتے ہیں آپ اس میں چیک کر سکتے ہیں، جو چیز کم ہو آپ ڈال سکتے ہیں بعد میں، ٹھیک ہے جی، یہ ٹھیک ہو گیا، آپ کی بنائی ہوگی اچھی طرح، کڑھائی جو آپ کی بھونی جا رہی ہے وائٹ کڑھائی۔ اب اس کو ہم مزید اور وائٹ کریں گے، تھوڑی سی برونش نظر آ رہی ہے، آپ نے ملک پیک لینا ہے، تقریباً چھوٹا پیکٹ لے لیں، اس میں ہوتا ہے پاؤ والا پیکٹ ہے، تو اس میں آپ نے ایسے اس کو ڈالنا ہے، کھولنا ہے، ٹھیک ہے، ہاں جی، یہ آپ نے ایک پیکٹ اس میں ڈال دینا ہے دودھ کا، ٹھیک ہے، یہ دودھ ڈال دیا آپ نے بیچ میں ایک پیکٹ، اور آپ اپنے کوانٹٹی کے حساب سے دیکھا کہ جتنا آپ نے بنایا ہے اس حساب سے یہ دیکھیں، یہ آپ کی اب وائٹ کڑھائی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، یہ ٹھیک ہے، اس میں آپ نے دودھ ڈال دیا، اب اس کو تھوڑا سا ایسے پکنے دیں گے، ہلکا سا وائٹ ہو رہا ہے، اور اس میں اب آپ نے کریم ڈالنی ہے، یہ پیکٹ لینا ہے 200 ml کا، ٹھیک ہے، کریم لینی ہے، اور پھر ہم نے اس میں ود کریم بھی ڈالنی ہے، یہ ٹھیک ہے جی، یہ زبردست ہو گیا، کریم بھی ڈالی، اب آپ نے اس کو ایسے اچھی طرح یہ پکانا ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ کی وائٹ ہانڈی تیار ہو گئی، وائٹ ہانڈی بھی ایسی بنتی ہے اور وائٹ کڑھائی بھی ایسی بنتی ہے، ٹھیک ہے، اب اس میں دیکھیں، اس میں کریم بھی ڈالی ہے، دودھ بھی ڈالا ہے، اور گرم مسالے وغیرہ سارے میں نے آپ کو پہلے بتائے تھے کیسے ڈالنے ہیں، ٹھیک ہے جی، یہ ہماری ہانڈی جو ہے تیار ہو گئی، تھوڑی سی اور اس میں آپ کریم ایڈ کریں گے تاکہ ٹیسٹ اور دوبارہ ٹیسٹ ہو، اور خدا کا شکر کرتے ہیں کہ وہ آپ کو پیٹ بھر کے خوراک عطا کرتا ہے، ٹھیک ہے جی، ہاں، اب ہم اس کو نکالیں گے، ہاں جی، ٹھیک ہے جی، دیکھیں جی، زبردست کڑھائی جو ہے تیار ہو گئی، اب ہم اس کو نکال لیں گے، اس میں ڈونگے میں اس کو سرو کریں گے ان کو دینے کے لیے، ٹھیک ہے، دیکھیں زبردست
खुदा का शुक्र करते हैं। ठीक है, अब इसके बीच में आपने जो गार्निश करनी है वो आपकी कोशिश होनी चाहिए कि इस किस्म की हो कि बच्चे कई बार कटी हुई मिर्च पसंद नहीं करते, आपने ऐसे ये बीच में डाल देनी है। ठीक है जी, ये ठीक है, साबर डाल देनी है ताकि जिसने बड़े ने किसी ने खानी हो तो वो यहाँ से निकाल के खा सकते हैं। ठीक है, अब इसमें धनिया लगाना है, गार्निश जो इसकी, हाँ ये देखें धनिया हमने पहले ही काट के रखा हुआ था। ठीक है, ये अंडिया हमारी देखें ये है जी तैयार हो रही। अब इसमें आपने ऊपर से टच लगा देना ये। ठीक है, ज़बरदस्त हो गया। ठीक है, ये देखें जी, खुदा का शुक्र करते हैं कि उसने हमें अच्छी चीज़ों से नवाजा। ठीक है, ये हमारी देखिए जी, हमारी ये जो कढ़ाई तैयार है, इसमें विद क्रीम डाली है और वाइट कढ़ाई है ये। ठीक है जी, कलर भी बिल्कुल उसी तरह अच्छा बन गया है। अब इसको हम देखें मिक्स करेंगे। ठीक है जी, ज़बरदस्त हो गया। खुदा का शुक्र करते हैं उसकी मेहरबानी से।